सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात के जाने बढ़ते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि मुल्क भर में मरहलावार तदरीसी अमल आज से शुरू होगा। महकमा दाखिला सिंध ने SOPs के तहत तालीमी इदारे खोलने और शादी हॉल्स पर आयद पाबंदियां खत्म करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। सिंध में पाबंदियों में नरमी का इतलाक 15 अक्टूबर तक होगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक तिजारती कारोबारी सरगर्मियां सुबह 6 बजे से रात 8 बजे तक होंगी, जबकि हफ्ते के रोज रात 9 बजे तक दुकानें खुली रखी जा सकेंगी। मेडिकल स्टोर्स, अशिया ज़रूरिया की दुकानें औकात कार की पाबंदियों से मुस्तस्ना होंगी। आपको अपडेट कर रहे हैं, मुल्क भर में मरहलावार तदरीसी अमल आज से शुरू होगा। महकमा दाखिला सिंध ने SOPs के तहत तालीमी इदारे खोलने और शादी हॉल्स पर आयद पाबंदियां खत्म करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। सिंध में पाबंदियों में नरमी का इतलाक 15 अक्टूबर तक होगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक तिजारती कारोबारी सरगर्मियां सुबह 6 बजे से रात 8 बजे तक होंगी, जबकि हफ्ते के रोज़ रात 9 बजे तक दुकानें खुली रखी जा सकेंगी। इसके अलावा मेडिकल स्टोर्स, अशिया ज़रूरिया की दुकानें औकात कार की पाबंदियों से मुस्तस्ना होंगी। बिलाखिर मुल्क भर में तदरीसी अमल मरहलावार आज से शुरू होने जा रहा है। हुकूमत पंजाब ने तालीमी इदारे और शादी हॉल्स खोलने के हवाले से नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान का कहना है कि मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र तालीमी इदारे और शादी हॉल्स को खोलने का फैसला किया गया। शादी हॉल्स की कुल गुंजाइश का 50% लोग तकरीब में शामिल हो सकेंगे। कोरोना वायरस से बचाव के हवाले से तमाम एहतियाती तदाबीर जगह जगह आवेज़ा की जाएंगी। हाथ ना मिलाने, बगलगी ना होने, मोबाइल फ़ोन और दूसरी डिवाइसेस शेयर ना करने के नोटिस लगाए जाएंगे। तलबा फेस मास्क, हैंड सैनिटाइजर्स और ग्लव्स का इस्तेमाल लाजमी करेंगे। पंजाब में भी तमाम शादी हॉल्स खोलने का फैसला कर लिया गया है, जबकि तदरीसी अमल भी शुरू कर दिया जाएगा। इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान का कहना है कि मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र तालीमी इदारे और शादी हॉल्स को खोलने का फैसला किया है। कराची के इलाके गडाप में बारिश के बाद थड्डू डैम ओवरफ्लो हो गया। थड्डू डैम ओवरफ्लो होने से पानी गडाप रोड पर आ गया है। सूरत हाल क्या है, समर अब्बास से जान लेते हैं। समर, अपडेट कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, देखें ये गडाप में आज दोपहर को जो बारिश तेज हुई है उसके बाद थड्डू डैम ओवरफ्लो हो गया है। मुकामी ज़राए से हमारी बात हुई, उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि थड्डू डैम ओवरफ्लो होने के बायस जो है पानी सड़कों पर आ गया और करीबी गोठों में भी दाखिल हो गया। पानी का बहाव तेज है। जो मुकामी लोग हैं उनका भी ये कहना था कि जो शहर से आने वाले लोग हैं इधर तफरीह के लिए वो मत आए, क्योंकि पानी सड़कों पर आ चुका है। रात का टाइम है, कोई हादसा ना पेश आ जाए। सुबह असल सूरत हाल पता चलेगी कि पानी कहाँ तक पहुँचा। ताहम अगर आज रात बारिश हो जाती है तो फिर आबादी जो करीबी आबादी है वहाँ पे पानी आने का खतरा है। जी ठीक है समर अब्बास, बहुत शुक्रिया आपका। हुकूमत ने जिनसी ज़्यादती के मुजरिमान को नामर्द बनाने के लिए कानून लाने का फैसला कर लिया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जिनसी ज़्यादती के मुजरिमान को नामर्द बनाने के लिए कानून लाने की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म की मंजूरी के बाद फैसल वावडा ने बिल के ड्राफ्ट पर काम भी शुरू कर दिया। मुजवज़ा बिल के तहत जिनसी ज़्यादती के मुजरिमान को बतौर सज़ा नामर्द बना दिया जाएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं, हुकूमत ने जिनसी ज़्यादती के मुजरिमान को नामर्द बनाने के लिए कानून लाने का फैसला कर लिया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जिनसी ज़्यादती के मुजरिमान को नामर्द बनाने के लिए कानून लाने की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आज़म की मंजूरी के बाद फैसल वावडा ने बिल के ड्राफ्ट पर काम भी शुरू कर दिया। मुजवज़ा बिल के तहत जिनसी ज़्यादती के मुजरिमान को बतौर सज़ा नामर्द बनाया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं कि काफली के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन का कहना है कि इमरान खान ने जिन सख्त कवानीन का हवाला दिया है वो ज़रूर बनने चाहिए। काश इमरान खान अपने इंटरव्यू में मशहूर पप्पू केस का भी हवाला दे देते। ऐसे केसेस में यही मसले का हल है। पप्पू केस में सदर ज़ियाउल हक ने ज़्यादती केस में सख्त एक्शन लिया और फांसी के बाद पप्पू की लाश को चबुर्जी चौक में लटकाने का फैसला किया ताकि गुजरते लोग उससे इबरत पकड़ सकें। एक हफ्ते के अंदर दोनों ऐवानों का इजलास बुलाया जाए और सख्त किस्म के कवानीन बनाकर उन्हें पास कराया जाए। मुस्लिम लीग काफ के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन का ये कहना है
کہ عمران خان نے جن سخت قوانین کا حوالہ دیا ہے وہ ضرور بننے چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ کاش عمران خان اپنے انٹرویو میں مشہور پپو کیس کا بھی حوالہ دے دیتے، ایسے کیسز میں یہی مسئلے کا حل ہے۔ پپو کیس میں صدر ضیاء الحق نے زیادتی کیس میں سخت ایکشن لیا تھا اور پھانسی کے بعد پپو کی لاش کو چوبرجی چوک میں لٹکانے کا فیصلہ کیا گیا تھا تاکہ گزرتے لوگ اس سے عبرت پکڑ سکیں۔ ایک ہفتے کے اندر دونوں ایوانوں کا اجلاس بلایا جائے اور سخت قسم کے قوانین بنا کر انہیں پاس کرایا جائے۔ معروف عالم دین مفتی تقی عثمانی نے سانحہ موٹر وے کی مذمت کی ہے اور ذمہ داروں کو عبرتناک سزائیں دینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ مفتی تقی عثمانی کہتے ہیں کہ حاکم وقت کو مکمل اختیار ہے کہ وہ جس طرح چاہے سزا دے، جب تک عبرتناک سزائیں نہیں دی جائیں گی تو ایسے واقعات ہوتے رہیں گے۔ مفتی تقی عثمانی کا کہنا ہے کہ دین سے دوری بھی ایسے واقعات کی بڑی وجہ ہے، جیلیں کاٹنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ معروف عالم دین مفتی تقی عثمانی نے سانحہ موٹر وے کی مذمت کی ہے اور ذمہ داروں کو عبرتناک سزائیں دینے کا مطالبہ کر دیا۔ مفتی تقی عثمانی کہتے ہیں کہ حاکم کو مکمل اختیار ہے کہ وہ جس طرح چاہے سزا دے، جب تک عبرتناک سزائیں نہیں دی جائیں گی تو ایسے واقعات ہوتے رہیں گے۔ مفتی تقی عثمانی کا کہنا ہے کہ دین سے دوری بھی ایسے واقعات کی بڑی وجہ ہے، جیلیں کاٹنے سے کوئی فائدہ نہیں۔ اپوزیشن ارکان پارلیمنٹ نے سانحہ موٹر وے کو حکومت کی نااہلی قرار دے دیا۔ ان کا مزید کیا کہنا ہے وہ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ موٹر وے واقعہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے۔ جو پہلے پوری دنیا یہی سمجھتی تھی کہ موٹر ویز انتہائی محفوظ ہے، لیکن اس واقعہ کے بعد پوری دنیا یہ سمجھ رہی ہے کہ موٹر ویز انتہائی غیر محفوظ ہے، اور اس مسئلے پر جو انتظامیہ کی طرف سے بیانات آ رہی ہے وہ انتہائی افسوسناک ہے۔ حکومت کا طرز عمل انتہائی شرمناک ہے، بجائے یہ کہ یہ اس واقعے کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے جو وکٹم ہے اس کے ساتھ ہمدردی کرتے اور مجرموں کی سرکوبی کرتے، انہوں نے الٹا وکٹم کو انگلیاں اٹھانی شروع کر دی ہیں اور ان کے طرز عمل کو غیر ذمہ دار قرار دیا۔ میں چاہے رات کے 3 بجے اکیلے کہیں جاؤں، سی سی پی او کی ذمہ داری ہے کہ میں سیکیور ہوں اور میری سیفٹی جو ہے وہ انشور ہو، اور ان کو نہ ہٹانا اور اس حکومت کا بجائے اس کے وکٹم کی سپورٹ میں جا کے پریس کانفرنس کرتے سی سی پی او کی سپورٹ میں پریس کانفرنس کرنا ایک نہایت ہی شرمناک عمل تھا۔ پاکستان کے اندر خواتین اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھ رہی ہیں، اور دوسری مجھے بات یہ بھی اس چیز کے اوپر میں اس چیز کو سوچ رہی ہوں کہ آپ ایک دوسرے کے اوپر جو الزامات دھرے جا رہے ہیں کہ جی یہ موٹر وے پہ واقعہ نہیں ہوا، یہ ہماری حدود کے اندر نہیں آتا، تو اس طرح کی باتیں کرنے کی بجائے آپ کو کسی نقطے پہ پہنچنا چاہیے کہ آیا ہم اس طرح کے واقعات کیوں ہو رہے ہیں۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 5 روپے فی لیٹر تک اضافے کی تجویز دی گئی ہے۔ پیٹرول کی قیمت میں 3 روپے 75 پیسے فی لیٹر اور ڈیزل کی قیمت میں 4 روپے 55 پیسے فی لیٹر اضافے کی تجویز ہے۔ عالمی مارکیٹ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا رجحان ہے۔ گزشتہ ماہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا رجحان تھا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 5 روپے فی لیٹر تک اضافے کی تجویز دے دی گئی ہے۔ پیٹرول کی قیمت میں 3 روپے 75 پیسے فی لیٹر اور ڈیزل کی قیمت میں 4 روپے 55 پیسے فی لیٹر اضافے کی تجویز ہے۔ سینٹ الیکشن میں ہارس ٹریڈنگ روکنے کے لیے طریقہ انتخاب میں ترمیم کی تیاریاں کر لی گئی ہیں۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ڈیپٹی بیورو چیف عرفان ملک سے۔ عرفان ملک، اپڈیٹ کیجیے گا، کیا ترامیم کی جا رہی ہیں؟ بالکل، دیکھیے اس کے لیے سمپل تجویز آئینی ترمیم یہ تجویز کی گئی ہے کہ جو انتخاب کا طریقہ کار ہے سینیٹرز کا اس کو اوپن کر دیا جائے۔ پہلے یہ خفیہ رائے دہی کے تحت ہوتا تھا جس میں ہارس ٹریڈنگ ہوتی تھی اور بہت زیادہ مال لگانے کے بھی الزامات لگتے تھے۔ اب اس کو اوپن کرنے کا فیصلہ کیا گیا تاکہ ہارس ٹریڈنگ کو روکا جا سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوہری شہریت کے حامل افراد کو بھی انتخابات میں حصہ لینے کے لیے ترمیم تیار کر لی گئی ہے جو کہ آج پارلیمنٹ کے اجلاس میں پیش کی جائے گی۔ اگر دوہری شہریت کا حامل شخص سینیٹر منتخب ہوتا ہے تو اسے حلف اٹھانے سے پہلے اپنی دوہری شہریت چھوڑنی ہوگی۔ آج جو کابینہ کا اجلاس ہونے جا رہا ہے اس میں یہ آئینی ترامیم پیش کی جائیں گی۔ کابینہ پہلے ان کی منظوری دے گی، جس کے بعد ان کو حتمی منظوری کے لیے پہلے قومی اسمبلی میں اور پھر سینٹ میں پیش کیا جائے گا۔ ٹھیک ہے عرفان ملک، بہت شکریہ آپ کا۔
اپوزیشن کی APC میں شرکت کے لیے نون لیگ کا وفد فائنل ہو گیا۔ وفد میں شہباز شریف، شاہد خاقان عباسی، خواجہ آصف، احسن اقبال، ایاز صادق اور مریم اورنگزیب شامل ہوں گے۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے 24 نیوز کی خبر کی تصدیق کر دی۔ شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ APC میں مریم نواز بھی شریک ہوں گی۔ سر اس میں صرف یہ بتا دیں کہ مریم نواز صاحبہ اس میں شرکت کریں گی؟ مریم نواز صاحبہ شرکت کریں گی، باقی نام جو ہیں وہ پارٹی میں ڈیسائیڈ کر رہی ہے، ابھی فائنل نہیں ہوئے ہیں۔ سر اس میں صرف یہ بتا دیں کہ مریم نواز صاحبہ اس میں شرکت کریں گی؟ مریم نواز صاحبہ شرکت کریں گی، باقی نام جو ہیں وہ پارٹی میں ڈیسائیڈ کر رہی ہے، ابھی فائنل نہیں ہوئے ہیں۔ سندھ کے کئی وزراء اور ارکان اسمبلی کرونا وائرس کا شکار ہو گئے۔ صوبائی وزیر شبیر بجارانی کرونا ٹیسٹ مثبت آنے پر آئسولیشن میں چلے گئے۔ وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی قاسم نوید قمر کا کرونا ٹیسٹ بھی مثبت آ گیا۔ ارکان سندھ اسمبلی گنہور اسران اور امداد پتافی بھی کرونا میں مبتلا ہو گئے ہیں۔ سندھ کے کئی وزراء اور ارکان اسمبلی کرونا وائرس کا شکار ہو گئے ہیں۔ صوبائی وزیر شبیر بجارانی کرونا ٹیسٹ مثبت آنے پر آئسولیشن میں چلے گئے ہیں، جبکہ وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی قاسم نوید قمر کا کرونا ٹیسٹ بھی مثبت آ گیا ہے۔ ان کے علاوہ ارکان سندھ اسمبلی گنہور اسران اور امداد پتافی بھی کرونا وائرس میں مبتلا ہو گئے۔ برطانوی ہائی کمشنر کرسٹن ٹرنر نے وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے موسمیاتی تبدیلی ملک امین اسلم سے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں موسمیاتی تبدیلی، ڈیزاسٹر مینجمنٹ، رینیویبل انرجی، درختوں، جنگلی حیات کے تحفظ اور افزائش کے حوالے سے باہمی تعاون پر بات چیت ہوئی۔ ملک امین اسلم نے ماحول کی بہتری اور گرین روزگار سے منسلک منصوبوں میں تعاون کی پیشکش پر برطانوی ہائی کمشنر کی تعریف کی۔ برطانوی ہائی کمشنر کرسٹن ٹرنر نے گرین منصوبے شروع کرنے کے وزیر اعظم عمران خان کے اقدامات کو بھی سراہا۔ برطانوی ہائی کمشنر کرسٹن ٹرنر نے وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے موسمیاتی تبدیلی ملک امین اسلم سے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں موسمیاتی تبدیلی، ڈیزاسٹر مینجمنٹ، رینیویبل انرجی، درختوں، جنگلی حیات کے تحفظ و افزائش کے حوالے سے باہمی تعاون پر بات چیت ہوئی۔ ملک امین اسلم نے ماحول کی بہتری اور گرین روزگار سے منسلک منصوبوں میں تعاون کی پیشکش پر برطانوی ہائی کمشنر کی تعریف کی۔ برطانوی ہائی کمشنر کرسٹن ٹرنر نے گرین منصوبے شروع کرنے کے وزیر اعظم عمران خان کے اقدامات کو بھی سراہا۔ بھارت کے ضلع جودھ پور میں 11 پاکستانی ہندوؤں کے قتل کے معاملے میں پاکستان نے بھارتی ناظم الامور کو طلب کر کے احتجاج ریکارڈ کرا دیا۔ پاکستان نے بھارتی حکومت سے پاکستانیوں کے قتل کی تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ جودھ پور میں 9 اگست کو پاکستان سے جانے والے 11 ہندو مشکوک طور پر مارے گئے۔ پاکستانی ہائی کمیشن نے متعدد بار بھارتی حکومت سے واقعے کی تفصیلات فراہم کرنے کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، بھارت کے ضلع جودھ پور میں 11 پاکستان ہندوؤں کے قتل کے معاملے میں پاکستان نے بھارتی ناظم الامور کو طلب کر کے احتجاج ریکارڈ کرا دیا۔ چیئرمین سی پیک قاسم سلیم باجوہ کا کہنا ہے کہ سی پیک فیز 2 کے لیے آج تاریخی دن ہے۔ پاکستان میں بڑے پیمانے پر انڈسٹریلائزیشن کے منتظر سفر کا آغاز کر رہے ہیں۔ اپنے ٹویٹر پیغام میں قاسم سلیم باجوہ نے کہا کہ نئی صنعت برآمدات کو فروغ دے گی، روزگار کے بڑے مواقع پیدا ہوں گے۔ آج سی پیک کو کامیاب بنانے کے لیے سب مل کر ہاتھ بٹائیں۔ چیئرمین سی پیک قاسم سلیم باجوہ کا کہنا ہے کہ سی پیک فیز 2 کے لیے آج تاریخی دن ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں بڑے پیمانے پر انڈسٹریلائزیشن کے منتظر سفر کا آغاز کر رہے ہیں۔ اپنے ٹویٹر پیغام میں قاسم سلیم باجوہ نے کہا کہ نئی صنعت برآمدات کو فروغ دے گی اور روزگار کے بڑے مواقع پیدا ہوں گے۔ آئیں سی پیک کو کامیاب بنانے کے لیے سب مل کر ہاتھ بٹائیں۔ بات کرتے ہیں سٹیل ملز کی۔ پاکستان سٹیل ملز کی نجکاری کی راہ میں بڑی رکاوٹیں آ گئی ہیں۔ مقدمات، 290 ارب روپے کے واجبات اور شیئر بک ویلیو سٹیل ملز کے ٹرانزیکشن سٹرکچر کی راہ میں دیوار بن گئی ہیں۔ تفصیلات کے لیے وقاص عظیم کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ وفاقی حکومت نے پاکستان سٹیل ملز کی نجکاری کے لیے ٹرانزیکشن سٹرکچر تیار کر لیا، لیکن سٹیل ملز کی نجکاری کی راہ میں حائل رکاوٹوں کو دور نہیں کیا گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سٹیل ملز کے 700 مقدمات مختلف عدالتوں میں زیر التوا ہیں، جن کا کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا۔ عدالتی مقدمات ٹرانزیکشن سٹرکچر کو متاثر کر سکتے ہیں۔ حکومت نے ٹرانزیکشن سٹرکچر میں سٹیل ملز کے 290 ارب روپے کے واجبات کا حل نہیں بتایا۔ واجبات کی ادائیگی کے بغیر نجکاری کرنا مشکل ہوگا۔ حکومت نے پاکستان سٹیل ملز کے شیئرز کی بک ویلیو کا تعین بھی نہیں کیا۔ نجکاری کمیشن بورڈ نے پاکستان سٹیل ملز کے ٹرانزیکشن سٹرکچر کی منظوری دے دی۔ سٹیل ملز کی بحالی کے لیے مختص اثاثوں کو 30 سالہ لیز پر دیا جائے گا۔ وقاص عظیم، 24 نیوز، اسلام آباد۔
कराची में सीवरेज का निज़ाम खस्ता हाल हो चुका। तिजारती मरकज़ टावर की मरकज़ी शाहराह पर गटर का पानी जमा है। बदबू, ताफुन और गंदगी के बायस अहम मरकज़ से गुजरना भी मुश्किल हो गया है। हबीब खान की रिपोर्ट। शहर कायद की आम तरीन माशी शाहराह टावर रोड पर सीवरेज ओवरफ्लो होने से बदतरीन सूरत हाल पैदा हो गई। बारिशों के बाद गलियों, अहम शाहराहों पर सीवरेज का पानी जमा हो चुका है। शहरियों का कहना है कि 15 रोज गुजर गए लेकिन 2 बंद गटर खोलने के लिए यहाँ कोई नहीं आया। बदबू, ताफुन और गंदगी के बाइस अहम मरकज से गुजरना भी दुश्वार हो गया है। किसी जगह पे चले जाएं तो किसको नजर नहीं आ रहा है, और ये काम इतना बड़ा नहीं है। मैं कहता हूँ स्वीपरों को भी लगा देना, ये 10,000 रुपए दे देंगे तो ये काम अभी सीधा हो जाएगा। 10,000 रुपया। ये हुकूमत की नाअहली है, इंतजामिया की नाअहली है कि ये 2 गटर जो है ना वो किनारे के वो खोल नहीं सक रहे, और आज ये महीने से जो है ना हम लोग अजियत से जो है ना वो दो चार हैं। गटर का पानी सड़क पर मौजूद होने के बाइस आम तिजारती मराकज को जाने वाली शाहराह पर ट्रैफिक की रवानगी भी मुतासिर है। कैमरामैन शौकत अली के हमरा हबीब खान, 24 न्यूज़, कराची। लाहौर में थाना निश्तर कॉलोनी के इलाके में शौहर ने बीवी पर तशद्दुद किया, बाल काट दिए। मुतासरा खातून का कहना है कि शौहर ने 2 शादियां कर रखी हैं, अक्सर तशद्दुद का निशाना भी बनाता है। लाहौर का इलाका है थाना निश्तर कॉलोनी, जहां पर शौहर ने बीवी पर तशद्दुद किया और उसके बाल भी काट दिए। मुतासरा खातून का कहना है कि शौहर ने 2 शादियां कर रखी हैं और अक्सर तशद्दुद का निशाना भी बनाता है। ट्वेंटी 4 न्यूज़ खबर नशर करे तो एक्शन होता है। गुजर खान पुलिस ने सीरियल किलर गैंग के सरगना अदनान उर्फ दानी को आज़ाद कश्मीर से गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम अरसा दराज से इश्तिहारी था। 5 साथी पहले ही पकड़े जा चुके हैं। खतरनाक गैंग अब तक 5 अफराद का कत्ल कर चुका और इलाके में दहशत की अलामत बन चुका था। अदनान ने शहरी इब्राहिम को कुछ अरसा कबल होटल में खाना खाते हुए मामूली बात पर फायरिंग करके कत्ल किया था। मुलजिम अदनान ने कार्रवाई से बचने के लिए रात के अंधेरे में अपनी ही 2 यतीम भतीजियों पर कातिलाना हमला करके उन्हें शदीद जख्मी किया और मुखालफिन को फंसाने के लिए इस कातिलाना हमले का मुकदमा मकतूलीन के वरसा पर दर्ज करा दिया, जिस पर CPO रावलपिंडी मोहम्मद एहसन यूनुस ने नोटिस भी लिया। DSP जुल्फ़िकार खान की सरबराही में खुसूसी टीम तश्कील दी गई। SHO गुजर खान मलिक खज़र हयात ने टीम के हमरा छापा मारकर आज़ाद कश्मीर से अदनान उर्फ दानी को गिरफ्तार कर लिया, जिस पर अहले इलाका ने सुख का सांस लिया है। 24 न्यूज़ खबर नशर करे तो एक्शन होता है। गुजर खान पुलिस ने सीरियल किलर गैंग के सरगना अदनान उर्फ दानी को आज़ाद कश्मीर से गिरफ्तार कर लिया है। मुलजिम अरसा दराज से इश्तिहारी था। मियांवाली के नवाही इलाके कलरी में नामालूम मोटरसाइकिल सवारों की फायरिंग से 2 अफराद जाँ बहक हो गए। मकतूलीन में मलिक इनायत और उनके दोस्त इसहाक साकी शामिल हैं। इसहाक मलिक इनायत के भाई की शादी पर आए हुए थे। ये वाक़या पेश आया मियांवाली के नवाही इलाके कलरी में, जहां नामालूम मोटरसाइकिल सवारों की फायरिंग से 2 अफराद जाँ बहक हो गए, जबकि खैरपुर में लाड़काना रोड पर तेज़ रफ्तार कार और डंपर में टक्कर के नतीजे में 4 अफराद जाँ बहक और 2 ज़ख्मी हो गए। अस्पताल में जाँ बहक होने वालों की आसिफ नजमुद्दीन अमजद के नाम से शनाख्त हो गई है। आपको अपडेट कर रहे हैं। खैरपुर में लाड़काना रोड पर तेज़ रफ्तार कार और डंपर में टक्कर के नतीजे में 4 अफराद जाँ बहक और 2 ज़ख्मी हो गए। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि ब्यूरोक्रेसी में इस्लाहात के लिए लाहे अमल तैयार कर लिया गया। तजावीज़ और सिफारिशात की मंजूरी की सूरत में FPSC इम्तिहान के जरिए ब्यूरोक्रेट्स और निजी शोबे के माहिरीन ग्रुप ज्वाइन कर सकेंगे। इसी बारे में अवैस कयानी की रिपोर्ट देखते हैं। ब्यूरोक्रेसी में इस्लाहात के लिए अहम पेशरफ्त नेशनल एग्जीक्यूटिव ग्रुप कायम करने का फ्रेमवर्क वफाकी सेक्रेटरीज कमेटी में पेश कर दिया गया। तजवीज़ के मुताबिक नेशनल एग्जीक्यूटिव क़याम के बाद ऑफिस मैनेजमेंट ग्रुप खत्म कर ज़राए के मुताबिक इस ग्रुप के क़याम के बाद पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप की अजारादारी भी खत्म हो जाएगी। नेशनल एग्जीक्यूटिव ग्रुप के इजलास में 40 वफाकी सेक्रेटरीज ने शिरकत की, जिसमें 16 सेक्रेटरीज ने फ्रेमवर्क पर एतराज़ात भी उठाए। ज़राए का ये भी कहना है कि ब्यूरोक्रेट्स के साथ परफॉर्मेंस मैनेजमेंट एग्रीमेंट पर दस्तखत भी हो जाएंगे। सरकारी अफसरान में अदम तहफ़्फ़ुज़ को फ़रोग़ देने की बजाय शफाफ निज़ाम मुतारिफ करवाने का मुतालबा भी सामने आया। NESG को हतमी शक्ल देने के लिए सेक्रेटरी एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन की सरबराही में ज़ेली कमेटी भी कायम कर दी गई। वफाकी सेक्रेटरी काबीना डिवीजन अहमद नवाज सुखेरा ने अरकान को सेक्रेटरीज कमेटी की अहमियत से मुतालिक आगाह किया। सेक्रेटरी कमेटी के बाद इस ग्रुप के क़याम की मंजूरी वफाकी काबीना से भी ली जाएगी। अवैस कियानी, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद।
یوشیہائیڈ سوگا جاپان کے نئے وزیر اعظم ہوں گے۔ حکمران جماعت نے شنزو آبے کی جگہ یوشیہائیڈ سوگا کو وزیر اعظم کے لیے نامزد کر دیا۔ ووٹنگ آج ہوگی، جہاں حکمران جماعت کی واضح اکثریت کے باعث ان کی فتح یقینی ہے۔ یوشیہائیڈ سوگا وزیر اعظم منتخب ہونے کی صورت میں ستمبر 2021 کے الیکشن تک فرائض انجام دیں گے۔ 71 سالہ یوشیہائیڈ سوگا اس وقت چیف کیبنٹ سیکرٹری کے طور پر کام کر رہے ہیں۔